अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, आप देख रहे हैं हसनात टीवी। हम अपने आने वाले तमाम दोस्तों को अपने इस चैनल पर खुशामदीद कहते हैं और साथ ही पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश के दोस्तों को, मुसलमानों को चांद मुबारक कहते हैं। और जितने भी हमारे दोस्त सऊदी अरेबिया, मशरक़ वस्ता, दुबई, यूरोप में ईद उल फितर की खुशियाँ मना रहे हैं, उनको ईद की ढेरों खुशियाँ मुबारक हो। व्यूज़, आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तान की हालात हाज़रा के बारे में जानेंगे। 24 घंटों में पाकिस्तान में क्या क्या हुआ, उन तमाम हक़ाइक़ से पर्दा उठाएंगे। बिना वक्त ज़ाया किए हम अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। व्यूज़, खबर है कराची से, जहां MQM के सरबराह फ़ारूक सत्तार ने अपने सारे दुख दर्द इख्तलाफात भुलाकर बहादराबाद जाने का ऐलान कर दिया। व्यूज़, आपको बताएं कि सियासी अमल शुरू होते ही मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट तमाम अख्तलाफात भुलाकर फिर एक हो गई। MQM पाकिस्तान के सरबराह डॉक्टर फ़ारूक सत्तार ने तमाम इख्तलाफात भुलाकर बहादराबाद मरकज़ जाने का फ़ैसला किया, जहां खालिद मकबूल सिद्दीकी को पार्टी सरबराह तस्लीम करने और मिलकर काम करने का फ़ैसला किया। मीडिया से बात करते हुए डॉक्टर फ़ारूक सत्तार ने कहा कि हमेशा कोशिश की है कि वो महाजर मूवमेंट को तकसीम ना हो, इसलिए वोटर की वसी तर मफाद में कुछ मुश्किल फ़ैसले किए हैं। उन्होंने कहा कि MQM एक ही निशान पर इंतखाबात में हिस्सा ले रही है, हम सबसे पहले MQM के कारकुन हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि सैयद सरदार अहमद ने MQM की मतराज़ा शख्सियात कामरान टसोरी से मुतल्लक बात करते हुए कहा कि खालिद मकबूल सिद्दीकी पार्टी कन्वीनर हैं, वही कामरान टसोरी का फ़ैसला करेंगे, जो पार्टी का फ़ैसला होगा वो सबको मंजूर होगा। फ़ारूक सत्तार के साथी अली रज़ा आबदी ने कहा कि हमने बाहमी मुशावरत के बाद बहादराबाद जाने का फ़ैसला किया है और बतौर कारकुन पार्टी में जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम पतंग के निशान पर ही इंतखाबात लड़ेंगे, टिकट नहीं मिला तो कोई एतराज़ नहीं और ना ही हमें टिकटों की यकीन दहानी कराई गई है। उधर इमरान खान ने एक TV चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा कि ईद उल अज़हा तक पाकिस्तान बदल चुका होगा। उन्होंने एक TV इंटरव्यू में बात करते हुए कहा कि उन्होंने जहां तक माजी के ऐसे दिलचस्प वाक़यात सुनाए जो उनके परस्तारों की निगाहों से अब तक ओझल हैं, वहां मुस्तकबिल के इरादों और अज़ाइम की तफसीलात भी बयान की। उन्होंने बताया कि मैंने 18 बरस की उम्र में पहला टेस्ट खेला और इस मैच में मेरा टारगेट यही था कि मैं ना सिर्फ 100 रन बनाए बल्कि 10 विकेटें भी लेनी हैं, लेकिन उस मैच में बुरी तरह नाकाम होने के बाद मुझे टीम से निकाल दिया गया। व्यूज़, अपने न्यूज़ बुलेटिन को आगे बढ़ाएं, जिसमें साद रफ़ीक ने कहा है कि चोरी निसार का मामला सुलझते सुलझते उलझ गया। साद रफ़ीक ने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के मरकज़ी रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ीक ने कहा कि साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला चोरी निसार अली खान का मामला सुलझते सुलझते उलझ गया, काश ऐसा ना होता। ख्वाजा साद रफ़ीक ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर कहा कि हम नहीं चाहते थे कि चोरी निसार के हालात और मामलात ख़राब हों और इख्तलाफात आगे बढ़ें। मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा चोरी निसार अली खान की पार्टी से इख्तलाफात काफ़ी अरसे से चल रहे हैं, ताहम अब पार्टी की जानब से टिकट ना देने पर इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए हैं। साबिक वज़ीर आला शहबाज शरीफ ने चोरी निसार से कई मुलाकातें की, उन्होंने मनाने की कोशिश करते रहे, ताहम नवाज शरीफ की जानब से बेअतनाई का मुजाहरा किया जाता रहा और आम इंतखाबात के लिए पार्टी टिकट के लिए भी चोरी निसार को अहमियत नहीं दी गई थी, जिसके बाद उन्होंने रावलपिंडी की एक कौमी और 2 सूबाई नशिस्तों से आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया है। अब बढ़ते हैं आगे न्यूज़ बुलेटिन में। आर्मी चीफ का बेगम कलसूम नवाज के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। पाक फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा ने बेगम कलसूम नवाज की जल्द और मुकम्मल सेहतयाबी के लिए दुआओं और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की अहलिया बेगम कलसूम नवाज की तबीयत बिगड़ने के बाद उन्हें वेंटिलेटर पर मुंतकिल कर दिया गया था और डॉक्टर ने उनकी सेहत के लिए अगले 24 घंटों को अहम करार दिया था। इससे कबल मरियम नवाज ने अपने ट्वीट में बताया था कि बेगम कलसूम नवाज को दिल का दौरा पड़ा है, जिसकी वजह से उन्हें इंतहाई निगहदाश्त के वार्ड में वेंटिलेटर पर मुंतकिल कर दिया गया है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ मरियम नवाज जुमेरात की रात लाहौर से लंदन पहुंचकर सीधे
ہرالے اسٹریٹ کلینک گئے تھے جہاں بیگم کلثوم نواز داخل ہیں۔ بیگم کلثوم نواز کے کینسر کی وجہ سے پچھلے کئی ماہ سے لندن میں زیر علاج ہیں۔ ادھر دوسری طرف اسٹریٹ کرائم کی روک تھام کے لیے اچھے نتائج دیں گے، ایسا کہنا ہے آئی جی سندھ کا۔ نئے انسپیکٹر جنرل یعنی آئی جی پولیس سندھ امجد جاوید سلیمی نے کہا کہ اسٹریٹ کرائمز کی وارداتوں کی روک تھام کے سلسلے میں اچھے نتائج دیں گے۔ عام انتخابات کا فری اینڈ فیئر انعقاد ہماری اولین ترجیح ہے۔ آئی جی سندھ سینٹرل پولیس آفس میں اعلیٰ پولیس حکام کے ساتھ تعارفی اجلاس میں گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ہمیں جرائم سے نمٹنے کے لیے سختی دکھانا ہوگی اور اسٹریٹ کرائم کی روک تھام کے لیے ہر ممکن کوشش کرنا ہوگی۔ آئی جی سندھ نے عام انتخابات میں میڈیا سے تعاون کی درخواست کرتے ہوئے کہا کہ ہم انتخابات میں اچھا کردار ادا کریں گے، جبکہ انتخابات کے دوران ہوائی فائرنگ کرنے کی اجازت بھی نہیں دیں گے۔ اس سے پہلے نئی آئی جی سندھ امجد جاوید سلیمی اپنے عہدے کا چارج سنبھالنے کے لیے سینٹرل پولیس آفس پہنچے تو اعلیٰ پولیس حکام نے ان کا خیر مقدم کیا۔ پولیس کے چاقو چوبند دستے نے انہیں سلامی دی اور گارڈ آف آنر پیش کیا۔ امجد جاوید سلیمی کو الیکشن کمیشن کی جانب سے عام انتخابات سے قبل 4 صوبوں کے چیف سیکرٹری اور آئی جیز تبدیل کرنے کی ہدایت کی روشنی میں اے ڈی خواجہ کی جگہ سندھ کا نیا آئی جی مقرر کیا گیا تھا۔ گریڈ 21 کے سینئر افسر امجد جاوید سلیمی نے 1 نومبر کو پولیس میں شمولیت اختیار کی اور سب سے پہلی ڈیوٹی بطور اے ایس پی اوگی مانسیرا میں انجام دی۔ امجد جاوید سلیمی اقوام متحدہ کے امن مشن پر 1.5 سال بوسنیا میں بھی تعینات رہے۔ امجد سلیمی پنجاب کے مختلف شہروں میں ڈی پی او کی ذمہ داریاں سر انجام دے چکے ہیں، جبکہ بلوچستان میں ڈی آئی جی انویسٹیگیشن اور سی سی پی او کوئٹہ بھی رہے ہیں۔ ویوز اب بات کر لیتے ہیں ملا فضل اللہ کی، جہاں افغانستان نے ملا فضل اللہ کی ہلاکت کی تصدیق کر دی ہے۔ افغان وزارت دفاع نے تحریک طالبان پاکستان ٹی ٹی پی کے سربراہ ملا فضل اللہ کی ہلاکت کی تصدیق کر دی ہے۔ وزارت دفاع کے ترجمان کے مطابق ملا فضل اللہ امریکی ڈرون حملے میں ہلاک ہوئے ہیں۔ امریکی فوج کے ترجمان لیفٹیننٹ کرنل مارٹن او ڈینیل نے بتایا ہے کہ امریکہ نے افغان صوبے کنڑ میں 13 اور 14 جون کی درمیانی شب ڈرون حملہ کیا تھا، جس میں ملا فضل اللہ ہلاک ہوا تھا۔ افغانستان کے میڈیا کے مطابق حملے میں اس کے قریبی ساتھی ابو بکر سجاد عمران اور مولوی عمر بھی مارے گئے ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق طالبان ذرائع نے بھی ملا فضل اللہ کے مارے جانے کی تصدیق کر دی ہے، تاہم کہا گیا ہے کہ اگلے 24 گھنٹوں میں سرکاری طور پر اس کی تصدیق کر دی جائے گی۔ ملا فضل اللہ پاکستان میں اے پی ایس حملے، ملالہ یوسفزئی اور دیگر تمام دوسرے جرائم میں ملوث تھا۔ آپریشن ضرب عضب شروع ہونے سے پہلے ملا فضل اللہ وزیرستان چھوڑ کر افغانستان بھاگ گیا تھا، جہاں اس کے بعد امریکہ نے آپریشن کیا۔ اس آپریشن کے دوران 13 اور 14 جون کی درمیانی شب کو ڈرون حملے میں ملا فضل اللہ مارا گیا۔ ملا فضل اللہ انٹرنیشنل ٹیررسٹ تھا اور اس کے سر کی قیمت امریکہ نے $50 لاکھ رکھی تھی۔ اب بات کر لیتے ہیں پری مونسون شروع ہو گیا ہے۔ جڑواں شہروں یعنی راولپنڈی اور اسلام آباد میں گرد آلود ہوائیں اور طوفانی بارش بھی ہوئی ہے۔ اس بارش کے ہوتے ہی پری مونسون سیزن شروع ہو گیا ہے، اور جہاں روزے داروں اور دوسرے لوگوں نے اس سیزن کے شروع ہوتے ہی سکھ کا سانس لیا ہے۔ راولپنڈی، اسلام آباد اور ملک کے دیگر حصوں کی طرح گزشتہ کئی روز سے شدید گرمی کی لپیٹ میں تھے، جس سے روزہ دار سخت پریشان تھے۔ بارش نے رمضان کے آخری روزے کو خوشگوار بنا دیا ہے، جس سے روزہ داروں سمیت تمام لوگوں نے سکھ کا سانس لیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مونسون کا سیزن شروع ہو گیا ہے۔ بارش کا یہ سلسلہ 3 دن تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے پیشن گوئی کی ہے کہ جمعے سے ملک کے بلائی اور وسطی علاقوں میں نم ہوائیں داخل ہوں گی اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی، جبکہ ہفتے سے ملک بھر میں باقاعدہ مونسون کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ عید الفطر کے تینوں روز اسلام آباد، راولپنڈی، گجرانوالہ، سرگودا، لاہور، فیصل آباد ڈویژن،
खैबर पख्तूनख्वा, फटा और कश्मीर में कहीं कहीं, जबकि साहिवाल डिवीज़न में चंद मकामात पर तेज़ हवाओं, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। व्यूज़, ऐसी ही मज़ीद अपडेट्स के लिए, न्यूज़ या एजुकेशन की किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो से आप बाखबर रहें। एक मरतबा फिर हम अपने अहले वतन को और उम्मत मुसलमान को चांद मुबारक कहते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह निगहबान।